औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में भी सबसे पहले मैं ज़िक्र करूँगा बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का, जिन्होंने 2 रोज़ कबल अपनी फ़िक्री नशिस्त में इन ख़दशात का इज़हार किया था। उनका कहना था कि इस वक़्त जो है मौजूदा हमारे ख़ित्ते के हालात तीसरी आलमी जंग की जानिब बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज के हालात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और आज जो हालात हैं वो किसी वक्त भी जो है वो तीसरी आलमी जंग छिड़ सकती है। फिर उन्होंने कहा कि आज जो जो हालात हैं या जो तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रहे हैं, उसमें हमारी क्या तैयारी है। उन्होंने कहा कि हम इस वक्त जो है, हमारा मुल्क मुआशी तौर पर भी खासा कमज़ोर है और इसके साथ साथ हमारे मुल्क में इस वक्त एक तो अनारकी है, सियासी तौर पर मुल्क में दहशतगर्दी भी है और मईशत भी हमारी ख़राब है, गुर्बत भी है और लोग जो हैं वो टुकड़ियों में बँटे हुए हैं। तो इस वक्त हालात हमारे लिए, मौजूदा जो हालात हैं, ख़ित्ते के हालात हैं, वो हमारे लिए किसी भी तरह मुनासिब नहीं है और ये हालात उस वक्त मुनासिब हो सकते हैं कि जब एक तो हम तमाम जो हमारे सियासी कैदी हैं उनको आज़ाद किया जाए और जिन जिन लोगों को हमारी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से शिकायतें हैं, उन शिकायतों का उज़ाला किया जाए, तमाम लोगों को सियासी आज़ादी दी जाए और तमाम लोगों के जो हुकूक हैं, जो जायज़ हुकूक हैं, वो उनको दिए जाएँ। तमाम सियासी लोगों से मुज़ाकरात किए जाएँ, ख्वाह वो छोटी जमातें हों, मुलाकाई जमातें हों या कौमी सतह पर जो भी जमातें हैं, तमाम लोगों से मिलकर उनकी शिकायत का उजाला किया जाए, उनके जो हुकूक हैं वो दिए जाएँ। तो फिर कौमी सतह पर जो है वो एक अच्छा माहौल पैदा होगा, यकजहती की फ़ज़ा कायम होगी और हम यकजहती जब हमारी मुल्क में होगी तो हम मईशत की गिरी हुई मईशत के बावजूद भी हम इन आलमी ताकतों से मुकाबला कर सकेंगे। उन्होंने कहा कि इस वक़्त जो सूरत हाल ये है कि हमारे जो इस वक़्त जिनके पास पावर है वो हैं सैयद आसिम मुनीर साहब और आसिम मुनीर साहब जो हैं वो ही सब कुछ कर सकते हैं। उनके दस्ते-रस्त में है कि वो इस मुल्क के हालात को बेहतरी की तरफ लेके जाएँ और जो आज हालात हैं ख़ित्ते के, उन हालात से निपटने के लिए उनके पास भी पूरी सलाहियत मौजूद है, लेकिन उनकी सलाहियत उसी वक़्त कारगर साबित होगी जब हमारे मुल्क में यकजहती होगी और यकजहती इसी सूरत में होगी कि हम लोग मिलकर जो है वो तमाम लोगों से बैठकर बात कर सकें। उन्होंने फिर गुज़िश्ता रोज़ की जो फ़िक्री नशिस्त थी, उसमें भी ख़ास तौर पर कराची और सिंध के हवाले से उन्होंने ज़िक्र किया। उन्होंने कहा कि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 17 साला हुकूमत की जो कारकर्दगी है, उन्होंने कहा आसिम मुनीर साहब इंतहाई मायूस कुन है और कराची से लेकर चौकमाड़ी तक जो सूरत हाल है सिंध की, वो आपके इदारों के लोगों के भी इल्म में है और पाकिस्तान के तमाम लोगों के इल्म में है। जिस तरह से करप्शन पूरा सिंध में हुई है और एनएफसी अवार्ड से मिलने वाले पैसे को जिस तरह से बेदरीग और मिसयूज़ किया गया है, वो भी सबके सामने है। उन्होंने कहा कि ख़ास तौर पर कराची का जो मुआशी हब है, उसको पीपल्स पार्टी ने गुज़िश्ता 17 सालों में बिल्कुल तबाही के दाने पर पहुँचा दिया है। कराची में इस वक़्त पीने का पानी नहीं है और लोग अपने इस्तेमाल के लिए अपना ही पानी ख़रीद कर इस्तेमाल करते हैं। कराची में बिजली की लोड शेडिंग है, कराची में सुई गैस की लोड शेडिंग है, कराची में बदअमनी है और कराची में अगवा बराए तावान, सरकारी, गैर सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़े, इसके साथ-साथ ठेकों में करप्शन और उसके साथ-साथ उन्होंने कहा कि जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का जो मामलात हैं वो भी ख़ासे ख़राब हैं। यही वजह है कि हमारे यहाँ कराची में या सिंध में सरमायाकार भी आने से डरता है और हमारा ताजिर, सनअतकार और हमारा बिल्डर जो है वो भी ख़ासा परेशान है। उन्होंने याद दिलाया, उन्होंने कहा कि इस कराची के ताजिरों ने, सनअतकारों ने, बिल्डर्स ने आपसे 3 मुलाकातें की थी
اور آپ نے اس ملاقات میں ان تمام تاجروں سے، صنعت کاروں سے، بلڈروں سے وعدے وعید کیے تھے، لیکن اس وعدوں میں اس پر عمل درآمد سندھ حکومت نہیں کر سکی، بلکہ ہوا یہ کہ ان تمام تاجروں کو، صنعت کاروں کو، بلڈروں کو بلا کر ڈانٹا گیا، دھمکایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ آپ ہماری شکایتیں آرمی چیف کو کرتے ہیں، اور اس کے باوجود بھی کوئی ازالہ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کا ازالہ نہیں ہو سکا، اور آج صورتحال جو ہے جو کی تو موجود ہے، لہٰذا اس موجودہ صورتحال میں نہ تو سرمایہ کاری ہوگی، اور نہ ہی ان تاجروں کو جب تحفظ حاصل نہیں ہوگا، صنعت کاروں کو تحفظ حاصل نہیں ہوگا، بلڈروں کو تحفظ حاصل نہیں ہوگا، تو پھر یہ سرمایہ کاری جو ہمارے مقامی تاجر کر رہے ہیں وہ بھی رک جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ چند روز قبل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے کراچی کے جو بلڈرز تھے انہوں نے بھتہ مافیا کی شکایت کی تھی، اور حکومت اور ایک پریس کانفرنس کے ذریعے یہ بتایا تھا کہ کس طرح سے حکومت کے جو لوگ ہیں جو ماضی میں امن کمیٹی کا حصہ ہوا کرتے تھے، وہ ملک سے باہر بیٹھ کر بھتوں کی پرچی بیچتے ہیں، فائرنگ کرتے ہیں، اغوا کرنے کی بعض بلڈروں کو کوشش بھی کی گئی۔ تو یہ برملا سب کے سامنے ہے، اور جو تمام جو بلڈرز تھے انہوں نے کھل کر اس کی پریس کانفرنس کی تھی، اور تمام اپنے خدشات کا اظہار بھی کیا تھا، لیکن اس کا بھی ازالہ نہیں ہو سکا۔ اور آپ کی جو 3 میٹنگز ہوئی تھی تاجروں سے، صنعت کاروں سے، بلڈر سے، اس کے بھی کوئی خاص نتائج نہیں نکل سکے ہیں۔ لہٰذا ان کا یہ کہنا تھا کہ کراچی کو پاکستان پیپلز پارٹی سے بچایا جائے، اور اگر کراچی کو پاکستان پیپلز پارٹی سے بچایا جا سکتا ہے تو پھر کراچی ترقی بھی کرے گا، اور کراچی ترقی کرے گا تو ملک بھی ترقی کرے گا، اور ملک کی جو معاشی صورتحال ہے اس میں بھی بہتری آئے گی۔ ابھی الطاف حسین صاحب جو ہیں وہ اپنی فکری نشست خطاب ہی کر رہے تھے کہ انہیں جو ہے وہ جو گل پلازا ہے کراچی کی، ایک بہت مشہور مارکیٹ ہے جہاں گزشتہ روز آگ لگ گئی تھی، اور وہاں کچھ لوگ جو ہیں وہ مر بھی چکے ہیں، درجنوں کے سے زیادہ جو لوگ زخمی بھی ہیں۔ وہاں کی صورتحال کے متعلق وہ بتا رہے تھے کہ ابھی تک بھی آگ لگ چکی ہے، سینکڑوں دکانیں جل چکی ہیں، 4 سے 5 لوگ فوت ہو چکے ہیں، درجنوں لوگ زخمی ہیں، لیکن سندھ حکومت کی جانب سے کسی نے بھی ابھی آ کر ان کی داد رسی نہیں کی ہے، اور نہ ہی ابھی تک کوئی سرکاری وہاں سطح پر کوئی اقدامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فائر بریگیڈ کا عملہ بھی خاصا لیٹ آیا تھا، گورنر صاحب جو تھے وہ انہوں نے ضرور وہاں کا وزٹ کیا ہے، لیکن وزیر اعلیٰ، وزیر داخلہ یا چیف سیکرٹری ابھی تک اس جگہ پر نہیں پہنچ سکے، جس کی وجہ سے وہاں ریسکیو بھی ان کو پوری طرح سے نہیں مل سکا ہے۔ تاجر سخت پریشان ہیں۔ گل سینٹر کے ساتھ جو دیگر عمارتیں ہیں ان کو بھی خالی کرا لیا گیا ہے، خدشات یہ ہے کہ وہاں بھی آگ پھیل سکتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس وقت سندھ حکومت کا فرض تھا، وزیر اعلیٰ کا، وزیر داخلہ کا، دیگر وزراء کا فرض تھا کہ وہ اس وقت فوری طور پر گل پلازا پہنچ کر ان تمام متاثرین تاجروں سے ملاقات کرتے اور ان کے لیے ریسکیو کا بندوبست کرتے، لیکن انہوں نے کہا اس سلسلے میں بھی سندھ حکومت نے اپنی نااہلی کا مظاہرہ کیا ہے۔ تو انہوں نے ایک مرتبہ پھر فیلڈ مارشل جناب سید عاصم منیر صاحب سے مطالبہ کیا کہ براہ کرم کراچی کو اگر ملک کو بچانا ہے تو کراچی کو بچا لیں، اور اگر کراچی کو بچانا ہے تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی 17 سالہ حکومت کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کراچی کی تباہی و بربادی میں اس پیپلز پارٹی کی نسل پرست حکومت کا بڑا اہم کردار رہا ہے۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔